अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मेरा नाम सारा है। ये उन दिनों की बात है जब मामू की तरफ से हमें शादी पर बुलाया गया था। मैंने लाल रंग की साड़ी पहनी थी। मैं इसमें बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। मेरी एक दोस्त जो दूसरे शहर में रहती थी, उसने मुझसे कहा कि आज तो तुम्हारे यहाँ शादी है, मुझे दिखाओ कैसी लग रही हो। जब मैंने उसे अपनी तस्वीर भेजी तो वो कहने लगी तुम जाकर कपड़े बदल लो। मैंने कहा ठीक है। मैं तो बड़े शौक से पहली दफ़ा साड़ी पहन रही हूँ। उसने कहा वही तो बात है, तुम इतनी ज़्यादा खूबसूरत लग रही हो कि आज किसी न किसी की तो खैर नहीं है। मैं इस बात पर हंसने लगी। मेरी खाला की बेटी मेरी बहनों जैसी थी और मेरी कोई और बहन भी नहीं थी। हम सब लोग आपस में रिश्तेदार भी थे। बहुत मज़ा आ रहा था। जब दूल्हा आया तो उसे दुल्हन के साथ बिठा दिया गया। इसके बाद कुछ रस्में हुई। उन्होंने जूता छुपाई की रस्म भी की और दूध पिलाई की रस्म भी थी। लोगों का कहना था कि जितनी ज़्यादा रस्में होती हैं शादी में उतना ज़्यादा मज़ा आता है। अभी शादी सारी ज़िंदगी याद रहती है। मैं भी ये सब कुछ बहुत एंजॉय कर रही थी और ये कहना गलत नहीं था कि हमारे ख़ानदान की कोई ऐसी पहली शादी थी जिसमें वाकई बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा था। फिर एक और बहुत ही अजीब रस्म के बारे में बताया गया। जब मुझे उस रस्म के बारे में पता चला तो मैं हैरान हुई। मैंने कहा कि क्या मतलब, मुझे क्या करना होगा। एक आंटी ने मेरे कान में अजीब सी बात कह दी और मैंने अपनी कज़न के दूल्हे की तरफ देखा। मैंने कहा नहीं नहीं, मैं ये सब नहीं करूँगी, ये सब तो बहुत अजीब है। उन्होंने कहा तुम्हें करना पड़ेगा। अरे यहाँ तो बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है और अब तुम कह रही हो कि मैं नहीं करूँगी। ये तो बहन का हक होता है और तुम ये तो यहाँ पर बहन हो। मेरी वो कज़न भी मुझे कहने लगी कि हाँ करो ना करो, क्या हो गया है, इसमें ऐसी कौन सी बात है। सब कह रहे थे कि अभी इतना मज़ा आ रहा है, अभी तो मज़ा ख़राब नहीं करो, जो हम कह रहे हैं वो कर लो। मैंने कहा नहीं, ये तो बड़ी अजीब सी बात है, किसी को पता चल गया तो क्या होगा। उन्होंने कहा पता चल गया तो क्या हुआ, ये रस्म है और रस्में तो ऐसी ही होती हैं, तुम्हें तो करनी पड़ेगी। आओ आओ। दो चार आंटियों ने मुझे पकड़ा और दूल्हे की तरफ धक्का दे दिया। मैं हैरान रह गई कि इसके बाद जो हुआ वो मैं किसी को नहीं बता सकी। फिर मेरी कज़िन की शादी हो गई और वो अपने घर चली गई। मैं भी इस बात को भूल गई। तभी मेरी पढ़ाई मुकम्मल हुई और मैं टाइम पास के लिए एक दफ्तर में नौकरी करने लगी। तभी मेरी ज़िंदगी में एक लड़का आया जो मेरे दफ्तर में काम करता था। धीरे धीरे हमें एक दूसरे से प्यार हो गया और हम शादी करना चाहते थे, मगर सब उस लड़के के पीछे पड़ गए कि वो अच्छा लड़का नहीं है। मैं हैरान होती थी कि आखिर क्या बुराई है। मेरी दोस्त ने भी मुझे समझाया और उसने कहा कि अभी से ही उसका तुम पर इतना कंट्रोल है तो बाद में क्या होगा, अभी तो वो तुम्हारा शौहर नहीं बना है। जब वो शौहर बन जाएगा तो उसे हक मिल जाएगा और वो फिर इस हक का इस्तेमाल करेगा। जो तुम कह रही हो वो अपनी जगह शायद ठीक हो, लेकिन मुझे सब कुछ नॉर्मल नहीं लग रहा। उसका तुम्हारी जिंदगी पर इतना ज्यादा कंट्रोल होना अच्छी बात नहीं। मेरे साथ ऐसा हो रहा था कि जितने लोग मुझे कह रहे थे कि उससे शादी ना करो, उतना ही मैं उससे शादी करने पर अड़ी जा रही थी और हमारी शादी हो गई। मेरी माँ ने मेरी हर एक दोस्त को फ़ोन करके कहा कि उसको समझाओ। जो दोस्त मेरे दिल के बहुत करीब थे उसने मेरी सारी दोस्तों को एक जगह जमा करके इस बात पर मुझे और भी ज़्यादा गुस्सा कर दिया और मैंने कहा कि अब तुम मैं शादी करके ही दिखाऊंगी, कर लो तुम लोगों ने जो भी करना है, मैं तुम सब की बात नहीं मानूंगी। मैं भूल गई कि कितने सारे लोग एक साथ गलत नहीं हो सकते, लेकिन एक इंसान तो हो सकता है। रात हुई तो मैं अपने कमरे में बैठी अपने शौहर का इंतज़ार कर रही थी। आज मेरी शादी की पहली रात थी। मैं बहुत खूबसूरत लग रही थी। मैंने सोच दिया था कि आज का दिन बहुत ज़्यादा अहम है। आज ही हमने अपनी ज़िंदगी की शुरुआत करनी है और एक दूसरे से जिस तरह से बातें करेंगे, जिस तरह से पेश आएंगे, सारी ज़िंदगी सब वैसा ही चलता रहेगा। जब मेरा शौहर कमरे में आया तो उसने कहा कि मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि तुम मुझे मिल गई हो। दरहकीकत बात ये थी कि हम एक ही जगह पर काम करते थे, इसीलिए एक दूसरे से बात भी कर लेते थे और रोज़ ही एक दूसरे को देख भी लेते थे, लेकिन कभी भी एक दूसरे के साथ बाहर नहीं गए। अब वो मेरे सामने बैठा था। उसने मुझसे कहा कि क्या तुम्हारा कोई माजी है। मैं इस बात पर हैरान हुई क्योंकि उसने पहला सवाल मुझसे यही कर लिया। बात तो मैं समझ ही गई थी। मैंने कहा क्या मतलब, कौन सा माजी। तो कहने लगा हर इंसान का एक माजी होता है, उसकी ज़िंदगी में कोई ना कोई होता है। क्या तुम्हारी ज़िंदगी में भी कोई था।
اس سے پہلے کہ میں کچھ بولتی اور کہتی کہ نہیں ایسا کچھ نہیں ہے یا تو وہ کہنے لگا کہ تم یہ مت کہنا کہ تمہاری زندگی میں کوئی بھی نہیں ہے، میں یہ بات بالکل نہیں مان سکتا۔ میں نے کہا کیوں؟ کیوں نہیں مان سکتے ہو؟ اور دل میں ہی سوچنے لگی کہ کیوں تم نے مجھے کسی کے ساتھ دیکھ لیا ہے جو مان ہی نہیں سکتے۔ وہ کہنے لگا تم اتنی خوبصورت ہو، نوکری کرتی ہو اور جیسے تم نے میرے ساتھ دوستی کر لی، ہو سکتا ہے ایسے ہی تم نے کسی اور کے ساتھ بھی دوستی کر لی ہو۔ مجھے اس کے بعد بہت ہی زیادہ عجیب لگا تھا۔ اگر شادی کی پہلی رات نہیں ہوتی اور ویسے مجھ سے یہ بات کر رہا ہوتا تو شاید اس بات پر ہمارے بہت بڑے جھگڑے ہو جاتے۔ اگر پہلی رات ہی لڑائی سے شروع ہو تو پھر شوہر بیوی ساری زندگی لڑتے ہی رہتے ہیں، اور کوئی بھی لڑکی ایسا نہیں چاہتی۔ میں نے کہا نہیں، میری زندگی میں کوئی نہیں تھا، میں تمہیں یہ پہلے بھی بتا چکی ہوں، پھر سے کیوں پوچھ رہے ہو؟ تو کہنے لگا کہ آج کے دن پوچھ رہا ہوں کیونکہ آج ہم ایک دوسرے سے صرف سچ بولیں گے۔ میں نے کہا کیا یہ سوال میں تم سے کر سکتی ہوں؟ تو اس نے کہا مجھ سے سوال کرو یا نہ کرو اس کا کوئی فائدہ نہیں، میں تو مرد ہوں۔ میں نے کہا کیا مطلب؟ تم مرد ہو تو تمہارا اگر کوئی ماضی ہو تو میں اس پر کچھ نہیں بول سکتی۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ یہ وہی آدمی نہیں ہے جس کے ساتھ میں محبت کر کے دنیا کے خلاف جا کر شادی کر چکی تھی۔ اس نے تو پہلے ہی دن اپنے رنگ دکھانے شروع کر دیے تھے، بلکہ کہنا بہتر ہوگا کہ پہلے ہی چند گھنٹوں میں مجھے سب کہتے تھے کہ یہ بدل جائے گا، لیکن میں سوچتی تھی کہ چلو جب تک بدلے تب تک پتہ نہیں کتنی زندگی گزر چکی ہوگی، یہ تو ابھی ہی بدل گیا تھا۔ اس نے کہا کہ ہاں تم کچھ نہیں بول سکتی، بول بھی دو گی تو کیا ہو جائے گا، میرے ماضی کا میری زندگی پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، لیکن اگر تمہارا کوئی ماضی رہا تو اس کا ہماری زندگی پر بہت زیادہ اثر پڑے گا۔ میں نے اپنے آپ کو بہت کنٹرول کرنے کی کوشش کی، میں پہلے ہی دن اس کے ساتھ جھگڑا نہیں کرنا چاہتے تھے، اسی لیے میں نے اس مسئلے کو چھوڑ دیا، لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ اس کے بعد میری زندگی اتنی بری ہو جائے گی۔ 2-4 دن تو گزر گئے تھے۔ اس کے بعد صبح صبح جب میں باہر دودھ لینے کے لیے گئی تو دودھ والے نے مجھے سلام کر دیا اور اس نے کہا کہ بھابھی آپ کو پہلے نہیں دیکھا، آپ کیا سمیر صاحب کی بیوی ہو؟ میں نے کہا جی میں ان کی بیوی ہوں۔ تو اس نے کہا ارے بہت اچھا لگا آپ سے مل کر بھابھی، آپ تو گھر والی بات ہو گئی ہے، میں بہت اچھا خالص دودھ دیتا ہوں، اگر کبھی دودھ صحیح نہ ہو تو مجھے بتائیے گا۔ چلیں اچھی بات ہے۔ سمیر صاحب کے گھر میں بھی کوئی شکایت کرنے والا آ گیا۔ دودھ والا ذرا ہسمپ ٹائپ کا لگ رہا تھا۔ اب وہ ایسے بات کر رہا تھا تو میں اسے یہ تو نہیں کہہ سکتی تھی کہ اپنا منہ بند رکھو، وہ بدتمیزی تو نہیں کر رہا تھا، اسی لیے میں نے بھی جواب دے دیا اور تھوڑا مسکرا بھی لیا۔ پر اتنے میں سمیر آ گیا اور اس نے کہا کہ چلو اندر۔ اس نے دودھ والے کے سامنے ہی یہ بات کافی غصے سے کی تھی، وہ بھی سمجھ گیا تھا کہ میری خیر نہیں ہے اور اس نے مجھے مصیبت میں ڈال دیا۔ اندر آتے ہی میرے شوہر نے مجھے بازو سے زور سے پکڑا اور ایک طرف جھٹک کر کہا یہ کیا کر رہی تھی؟ میں نے کہا آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ میں ایک دن کی دلہن ہوں اور آپ ہے؟ میرے شوہر نے کہا ایک دن کی دلہن تھی تو صبح صبح باہر کیوں گئی تھی؟ میں نے کہا دروازہ بج رہا تھا، کوئی اٹھ نہیں رہا تھا تو میں چلی گئی۔ میرے شوہر کہنے لگے تمہیں نہیں جانا چاہیے تھا، اور وہاں دودھ والے کے ساتھ کھڑے ہو کر کیا ہنسی مذاق کر رہی تھی؟ آئندہ میں تمہیں باہر نہ نکلتے ہوئے دیکھوں۔ سر پر ٹھیک سے دوپٹہ بھی نہیں کیا تم نے۔ میں نے کہا صبح صبح ساری عورتیں دودھ لیتی ہیں، اس سے محلے کی عورتیں بھی سامنے کھڑی تھیں، میں بھی چلی گئی تو کیا ہو گیا؟ یہ تو قانونی ہے، ہم بیچ بازار تو نہیں رہتے۔ میرے شوہر نے کہا کہ تمہاری زبان تو ابھی سے بہت چل رہی ہے۔ میری زبان نہیں، اب تو میرا دماغ بھی چل رہا تھا۔ اگر پہلے دن ہی میرے شوہر کا میرے ساتھ یہ رویہ تھا تو بعد میں کیا ہونے والا تھا؟ ہماری شادی ہوئی تھی اور شروع کے دنوں میں شوہر بیوی میں بڑی محبت ہوتی ہے، لیکن میرے شوہر تو ابھی سے ہی مجھ سے کچھ تنگ آئے ہوئے لگ رہے تھے۔ دراصل جب میری شادی ہو رہی تھی تو میرے بابا نے میرے شوہر کے ہاتھ پر 8 لاکھ روپے رکھنے کی کوشش کی تھی۔ انہوں نے سب کے سامنے نقد میں پیسے اسے پکڑا دیے تھے اور اس نے انکار کر دیا تھا۔ اس نے کہا کہ نہیں نہیں مجھے پیسے نہیں چاہیے، میں نے جہیز نہیں لینا۔ سب کو یہ بات بہت اچھی لگی اور انہوں نے کہا کہ یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ یہ بالکل بھی جہیز نہیں مانگ رہا۔ سب لوگوں نے میرے شوہر کی بڑی تعریف کی تھی، اور میرے بابا جو پہلے اس رشتے کے ذرا خلاف تھے، بعد میں انہوں نے بھی کہہ دیا کہ ٹھیک ہے وہ لڑکا اتنا بھی برا نہیں ہے، اگر برا ہوتا تو پیسے فوراً پکڑ لیتا۔ لیکن اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میرا شوہر کس قسم کی حرکتیں کر رہا تھا۔
कभी कभी लगता था कि बहुत अच्छा इंसान है और कभी कभी लगता था कि इसने शादी करके मैंने गलती कर दी। अपनी दुनिया में ही मसरूफ रहता था। शादी को एक हफ्ता नहीं हुआ कि हमारी लड़ाइयाँ उरूज पर पहुंच गई थी। कभी कहता कि मेरा रिश्तेदार आई थी, उसके सामने तुमने ये बात क्यों की? तुम इतना मुंह खोलकर क्यों हंसती हो? तुम कैसे बैठती हो, कपड़े कैसे पहनती हो? अपने आप को ढांप कर रखा करो। अपना आप किसी को दिखाना होता है क्या? तुमने सिर्फ मेरे सामने खुलकर पेश आना है। बाकी सबके सामने ऐसे पेश आया करो कि अपनी एक शख्सियत बनाओ, अपने रूप में ना करो। मैं हैरान रहती थी कि अब तो घर वाली बात है और इसके रिश्तेदार मेरे रिश्तेदार भी तो हैं। हर बात में टोकता था। एक दिन मुझे कहने लगा कि ये तुमने क्या कलर पहना है? मैंने कहा सफ़ेद रंग के कपड़े पहने हैं, लेकिन इसमें लाल रंग की कढ़ाई भी है। और आप ही ने कहा था कि डिसेंट रहा करो। ये सुनकर मेरा शौहर चुप हो गया और फिर एक दिन मेरे उस कज़न का फ़ोन आया। मैंने पूछा कैसी हो? तो कहने लगी ठीक हूँ, शुक्रिया। मैंने कहा बच्चे वगैरह तो हुए तुम्हारे? तो फिर उसने कह दिया कि बस ठीक हूँ, सब खैर है। मैं उससे कोई सवाल कर रही थी, वो कोई जवाब दे रही थी। ठीक है, बता नहीं रही थी कि मामला क्या है। इतने में सिग्नल की वजह से हमारी बात दरमियान में ही रह गई और फिर मुझे दोबारा फ़ोन करने का मौका नहीं मिला। आजकल मैं वैसे भी अपने शौहर की वजह से परेशान थी, क्योंकि मेरे शौहर के मूड का कुछ पता नहीं चलता था। दिन में उसका मूड खराब रहता और रात में ठीक हो जाता। कभी अचानक से कोई तोहफा लेकर आता और मुझे हैरान कर देता। मैं भी खुश हो जाती। कभी मुझसे इस तरह से पेश आता कि मैं कहती कि मैं इस दुनिया की सबसे खुश नसीब औरत हूँ। और कभी कभी मुझसे इतना झगड़ा करता कि मुझे अपने फैसले पर ही अफसोस और पछतावा होने लगता था। ये शख्स मेरे जज्बात के साथ खेल रहा था, लेकिन अब मेरे पास वापसी का रास्ता नहीं था, क्योंकि मैंने अपनी पसंद से इसे अपनी ज़िंदगी में शामिल किया था। इसीलिए जो कुछ हो रहा था मुझे भी बर्दाश्त करना था। मैंने फिर से उसे किसी लड़की से फ़ोन पर बात करते हुए सुन दिया। इस दफ़ा मैं उसकी बातों में नहीं आई और हमारी लड़ाई हो गई। और उसने आखिर में मुझे कह दिया कि हम एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। मैं ऐसा नहीं चाहती थी, क्योंकि मुझ पर लोग और मुआशरे का दबाव भी था। और फिर से मुझे उसी से माफ़ी मांगनी पड़ी। अब मैंने उसे उसके हाल पर छोड़ दिया, क्योंकि मैं उससे न बहस में जीत सकती थी और ना ही लड़ाई झगड़े में। मैं उस घर को संभाल रही थी और ज़िंदगी इसी तरह से गुजर रही थी। कोई कहता था कि खुश हूँ, तो मैं बढ़ चढ़ कर बोलती थी कि मैं तो बहुत ज़्यादा खुश हूँ। अपने आप को खुद ही तोहफे देती और फिर अपने स्टेटस पर उनकी तस्वीर लगाकर कहती जाती कि ये मुझे मेरे हस्बैंड ने गिफ्ट दिए हैं। हालांकि मेरे शौहर ने कभी मेरे लिए कुछ नहीं खरीदा था। इसी तरह मैंने उसे पूरी दुनिया के सामने अच्छा बनाया हुआ था और सब मुझ पर रश्क करते थे। कहते थे कि मेरी किस्मत बहुत ज़्यादा अच्छी है। और असल में हम लोगों के 2 दिन भी बगैर लड़ाई के नहीं गुजरते थे। एक दिन मेरे शौहर ने मुझसे कहा कि उन्हें मुझसे एक बहुत ज़रूरी बात करनी है। उनके चेहरे से ही लग रहा था कि मामला कुछ संजीदा है। हम दोनों बिस्तर पर सामने बैठे थे और अपने मोबाइल में कुछ निकाला और स्क्रीन मेरी तरफ कर दी। उन्होंने कहा ये सब क्या हो रहा है? जब मैंने देखा तो मैं हैरान रह गई। मैंने कहा ये तो अभी मैंने अपनी बात पूरी नहीं की थी कि वो बोल उठे। उन्होंने कहा तुम शादी से पहले इस तरह की हरकतें करती रही हो, ये है तुम्हारी हकीकत? मैंने पूछा क्या मतलब इस तरह की हरकतें? उन्होंने कहा ये वीडियो तुम्हारी आंखों के सामने है और तुम्हें पता है कि ये वीडियो वायरल हो चुकी है और अब तुम कह रही हो कि पहले मेरी पूरी बात सुन लो। मैंने फिर कहा मेरी पूरी बात तो सुन लो। उन्होंने कहा मैं क्या सुनूं? तुम इस गैर आदमी की गोद में बैठी हो, इससे ज्यादा और क्या हो सकता है? ये गैर आदमी नहीं है। मैंने कहा मैं इसकी गोद में बैठी हूँ। पर बात तो सुनो। मेरे शौहर मेरी बात नहीं सुन रहे थे और बोलते चले जा रहे थे। वो बहुत गुस्से में थे। उन्होंने कहा मैं तो तुम्हें एक अच्छी लड़की समझा था, लेकिन तुम ये हरकतें करती रही हो। खैर, जो लड़की बंदे की गोद में बैठी हो, क्या वो अच्छी हो सकती है? फिर उन्होंने कहा बस, अब बहुत हो गया, बहुत बर्दाश्त कर लिया मैंने। मैंने कहा बर्दाश्त तुमने किया है या मैंने? मैं ये सुनकर हैरान रह गई। हमारी लड़ाई हो गई। दरअसल शादी से 2 साल पहले मैं अपनी कजिन की शादी में गई थी और वहाँ एक रस्म थी कि दूल्हे की गोद में साली को बिठाया जाता है। मेरी कजिन की कोई बहन नहीं थी और वो मेरी बहनों की तरह थी। सब लोग मुझे ही साली कह रहे थे और कह रहे थे कि साली वाली सारी रस्में तुम्हें ही करनी है। इससे पहले भी साली वाली एक रस्म थी कि मुझे दूल्हे के जूते चुराने थे, जो मैंने आसानी से चुरा लिए थे।
اور اس نے مجھے پیسے بھی دیے تھے۔ مجھے بھی بہت مزہ آیا تھا اور اس وقت یہ سب میرے لیے ہنسی مذاق تھا۔ لیکن تھوڑی دیر کے بعد مجھے کہا گیا کہ یہ رسم ہے کہ سالی کو گود میں بٹھا دیا جاتا ہے اور جب تک وہ منمانے پیسے وصول نہیں لیتی وہ گود سے نہیں اٹھتی۔ مجھے یہ سب بہت عجیب لگا تھا، لیکن انہوں نے زبردستی مجھے اپنے کزن کے شوہر کی گود میں بٹھا دیا۔ میں نے بہت کم پیسے مانگے، وہ بھی دینے میں شرارت کر رہے تھے تاکہ رسم لمبی ہو۔ ہنسی مذاق ہوتا رہا۔ میں نے ان سے کہا جلدی جلدی پیسے دے دو، مہربانی کرو، مجھے بہت عجیب لگ رہا ہے۔ تو پھر اس نے پیسے دے دیے اور رسم ختم ہو گئی۔ اسی شادی کی ویڈیو بنی ہوئی تھی جو میرا شوہر مجھے دکھا رہا تھا، لیکن ویڈیو کچھ سیکنڈز کی تھی اور اس میں یہ ایسا لگ رہا تھا کہ بس میں اس کی گود میں بیٹھی ہوں۔ یہ نہیں دکھ رہا تھا کہ ارد گرد شادی ہے۔ میں بولنے کی کوشش کر رہی تھی، میں اسے بتانا چاہتی تھی کہ یہ تو رسم تھی اور شادیوں میں ایسا ہوتا ہے اور میرا اس شخص کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ لیکن اس سے پہلے کہ میں کچھ بولتی، میرے شوہر حد سے زیادہ جذباتی ہو گیا۔ اتنا زیادہ جذباتی ہو گیا کہ اس نے مجھے اپنے گھر سے نکال دیا اور کہا کہ اب میں تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتا۔ جب مجھے گھر سے نکالا گیا تو مجھے بھی غصہ آ گیا۔ میں اپنے گھر واپس آ گئی اور پھر ہم نے ایک دوسرے سے کوئی بات نہیں کی۔ پر ایک ہفتے کے بعد ہی نوٹس آ گیا جس پر میرے شوہر نے دستخط کر دیے تھے۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ مجھے چھوڑ چکا تھا۔ مجھے بہت غصہ آ گیا تھا۔ میں پہلے تو بہت روئی، پریشان ہوئی، پر پھر سب نے مجھے کہا کہ یہ بھی تمہارے لیے ایک موقع ہے کیونکہ ابھی تمہارے یہاں بچہ نہیں ہوا ہے۔ اس جاہل شخص سے جان چھڑا، یہ ساری زندگی تمہیں اسی طرح ذلیل کرتا رہے گا جس نے تمہاری پوری بات تک نہیں سنی اور تمہیں چھوڑ دیا۔ میں نے بھی غصے میں دستخط کر دیے۔ اس کے 3 مہینے کے بعد ہی کچھ ایسا ہوا کہ میں بہت حیران رہ گئی۔ میری وہی کزن جس کی شادی میں گئی تھی میں، اس کے شوہر نے اپنا رشتہ میرے لیے بھیجا۔ میں یہ سن کر حیران رہ گئی کیونکہ مجھے میری کزن نے بتایا ہی نہیں کہ اس کا اور اس کے شوہر کا تعلق ختم ہو چکا ہے۔ جب اس نے ہمارے گھر آ کر رشتے کی بات کی تو میں نے اپنی کزن کو کال کی۔ میں نے کہا یہ سب کیا ہے؟ تو اس نے کہا ہماری تو 6 مہینے بعد ہی راہیں الگ ہو گئی تھی، لیکن میں کسی کو بتانا نہیں چاہتے تھے اور اب آہستہ آہستہ لوگوں کو پتہ چل رہا ہے۔ میں نے کہا لیکن وہ میرے گھر رشتہ لے کر کیوں آیا ہے؟ تو کہنے لگی یہ تو مجھے نہیں پتا، اب تم جانو کہ تمہیں اپنی زندگی کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ مجھے یہ جان کر غصہ آ گیا کیونکہ اس شخص کی وجہ سے تو میرا رشتہ خراب ہوا تھا۔ میں نے کہا میں تم سے شادی نہیں کروں گی۔ تو اس نے کہا 5 منٹ کے لیے اکیلے مجھ سے بات کر لو، میں تمہیں بہت ضروری بات بتانی ہے۔ اس کے بعد بلا شبہ تم جو بھی فیصلہ کرنا چاہو مجھے منظور ہوگا۔ میں نے کہا کون سی بات؟ ہم لوگ گھر کی چھت پر آ گئے۔ میں نے کہا بول کیا بات ہے؟ اس نے کہا تمہارے شوہر میرا بہت اچھا دوست ہے، ہم لوگ ایک دوسرے کو کئی سالوں سے جانتے ہیں۔ میں نے کہا لیکن اس نے کبھی تمہارا ذکر نہیں کیا۔ میں یہ سن کر حیران ہوئی تھی کہ یہ دونوں آپس میں دوست تھے۔ وہ کہنے لگا ہاں، اس نے ذکر نہیں کیا کیونکہ اس کے پیچھے اس کا کوئی پلان تھا، لیکن باتوں باتوں میں ایک دن تمہارا ذکر آ گیا اور میں نے بتایا کہ تم شادی میں آئی تھی اور میں نے اس سے ہماری شادی کی کچھ تصاویر اور ویڈیو شیئر کی جن میں تمہاری بھی ایک ویڈیو تھی۔ اس نے اس کے بعد مجھے یہ بتایا کہ تمہارے گھر والوں نے اسے 8 لاکھ روپے دینے کی کوشش کی تھی، لیکن سب کے سامنے دے کر اسے برا بنانا چاہتے تھے اور اس بات کو اس کو بہت غصہ تھا۔ لیکن اگر تمہارے گھر والے اسے اکیلے میں پیسے دیتے تو وہ لے لیتا۔ اس کے بعد کہنے لگا کہ تم اس کے دل سے اتر گئی ہو۔ وہ مجھ سے ہر بات کرتا تھا، مجھے تم سے ہمدردی ہونے لگی اور وہ ہمدردی محبت میں بدل گئی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ جو ویڈیو میں نے اسے بھیجی ہے وہ اس ویڈیو کو بہانہ بنا کر تمہیں اپنی زندگی سے ہی نکال دے گا۔ میرے تمہارے کزن کے ساتھ تعلق ٹھیک نہیں رہا، لیکن میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں۔ اگر اب تم چاہو تو میں تم سے شادی کر سکتا ہوں۔ میں نے کہا تھا کہ مجھ پر لگا ہوا الزام سچ ہو جائے۔ تم لوگوں کی ایک چھوٹی سی فالتو سی رسم کے پیچھے میرا گھر برباد ہوا ہے۔ تو اس نے کہا تمہارا گھر برباد نہیں ہوا، تمہارا گھر اس رسم کی وجہ سے بچ گیا ہے، کیونکہ جو انسان چھوٹی سی بات کے پیچھے تمہیں اپنی زندگی سے نکال دے، تم تو سمجھو کہ تمہاری اس سے جان چھوٹ گئی۔ میں خاموش ہو گئی، پھر میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔